अस्सलाम वालेकुम। आज के इकोनॉमिक और कमोडिटी राउंड अप के साथ मैं हूं आपका होस्ट अली मोहम्मद उस्मानी। मईशत पाकिस्तान के फर्स्ट क्वार्टर के जो नंबर आए हैं वो काफ़ी जो है एक पॉजिटिव नोट के तौर पर सामने आ रहे हैं। यकीनन पाकिस्तान के ऊपर अगर बात करें तो फर्स्ट क्वार्टर के अंदर जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से भेजी जाने वाली तरसीलात ज़र के अंदर 31% इजाफा देखने में आया था। यानी गुज़िश्ता साल के मुकाबले में इस वक्त फर्स्ट क्वार्टर के अंदर तकरीबन 31% से जो रेमिटेंसेस का इजाफा देखने में आया, इसकी मालियत तकरीबन 7.1 बिलियन यूएस डॉलर की रिपोर्ट की गई थी। यही कुछ वजूहात हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान का करंट अकाउंट जो है वो सरप्लस में मुसलसल तीसरे महीने में भी रिकॉर्ड किया गया है। यानी फर्स्ट क्वार्टर के इख्तिताम के ऊपर अगर बात करते हैं तो पाकिस्तान का जो करंट अकाउंट सरप्लस है वो 792 मिलियन यूएस डॉलर का रिपोर्ट किया गया है, जो कि बहुत ही एक पॉजिटिव एंगल से हम इसको देख रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत के अंदर मुसलसल तीसरे माह के अंदर भी इस करंट अकाउंट का सरप्लस में आना है बहुत खुश आइन न्यूज़ है पाकिस्तानियों के लिए। अगर हम बात करें तो जुलाई, अगस्त और सितंबर के अगर सेग्रीगेशन करके बात करते हैं तो जुलाई में यही जो सरप्लस था वो 508 मिलियन यूएस डॉलर यानी 508 मिलियन यूएस डॉलर का सरप्लस पाकिस्तान ने रिपोर्ट किया था। इसी तरीके से अगस्त के माह के अंदर 211 मिलियन यूएस डॉलर का और सितंबर के माह के अंदर 73 मिलियन यूएस डॉलर का सरप्लस रिपोर्ट किया गया। तो मजमूई तौर पर देखें तो पाकिस्तान की मईशत के ऊपर मुसलसल तीसरे माह से ये सरप्लस ने अपना इम्पैक्ट डाला है। ये बहुत ही मुस्बित है और पाकिस्तान की मईशत को इससे काफ़ी इस्तेहकाम मिल सकता है। यानी पाकिस्तान की मईशत के अंदर अगर हम बात करें तो फर्स्ट क्वार्टर के अंदर जो करंट अकाउंट का सरप्लस है उसकी मालियत तकरीबन 792 मिलियन यूएस डॉलर हो गई है, जबकि गुज़िश्ता साल इसी क्वार्टर के अंदर 1.49 बिलियन यूएस डॉलर का खसारा रिपोर्ट किया गया था। तो मजमूई तौर पे इसके अंदर हम अगर किसी को खराज तहसीन पेश करते हैं तो तमाम वो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी जिन्होंने अपने कलीदी किरदार अदा किया पाकिस्तान की मईशत को मुस्तहकम करने के लिए, यही कुछ बुनियादी वजूहात हैं जिसकी वजह से हमारे यहाँ डॉलर की लेवल्स भी काफ़ी मुस्तहकम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। गर्चे डॉलर एक वक्त में 168-169 यूएस डॉलर रुपीस के ऊपर जो है वो ट्रेड हो रहा था, मगर अब हमने ये देखा है कि रवां हफ्ते के अंदर डॉलर के अंदर काफ़ी जो है वो तनज़्ज़ुली का शिकार हुआ है और हमारे रुपए की कदर में इजाफा होना शुरू हुआ है। लेटेस्ट अपडेट्स के मुताबिक पाकिस्तान की करेंसी की जो वैल्यू है वो तकरीबन 161.85 रुपीस के करीब हो गई है। यानी डॉलर इस वक्त पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 161.85 के ऊपर ट्रेड हो रहा है। तो पाकिस्तान के लिए एक बड़ा मुस्बित इक़दाम है। ये थोड़े ग्रेजुअल बूस्ट जो है वो मईशत को इस्तेहकाम देने के लिए काफ़ी होते हैं। अब इसके ऊपर अगर पाकिस्तान पॉलिसी प्रॉपर तरीके से मरतब दे देता है, यानी हमारे एक्सपोर्ट्स में इजाफे के ऊपर अगर कानून साजी की जाए या ऐसे इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स किए जाएं कि पाकिस्तान की मईशत के अंदर जो एक्सपोर्ट्स के नंबर बढ़ जाएं, तो ये भी बहुत मुस्बित इक़दाम होगा। बहरहाल अगर हम बात करते हैं एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स के हवाले से यानी तिजारती खसारे के हवाले से, तो लगभग तिजारती खसारे के अंदर देखा जाए तो 4% से कमी देखने में इजाफा हुआ है खसारे के अंदर। अगर हम बात करते हैं तो एक्सपोर्ट्स जो गुज़िश्ता साल 5.9 बिलियन यूएस डॉलर की हुई थी उसके अंदर 4% से कमी देखने के बाद 5.3 बिलियन यूएस डॉलर की एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान ने की हैं। इसी तरीके से इंपोर्ट्स की बात करते हैं तो 11.06 बिलियन यूएस डॉलर की पाकिस्तान ने इंपोर्ट्स की थी गुज़िश्ता साल, जिसके अंदर 4% से कमी देखने के बाद देखते हैं तो 10.6 बिलियन यूएस डॉलर की इंपोर्ट्स पाकिस्तान ने की हैं। तो मजमूई तौर पर अगर हम इसको राउंड ऑफ करते हैं, तिजारती खसारे के ऊपर बात करते हैं, तो तिजारती खसारा जो है वो 4% से जो है वो इंक्रीज हुआ है। यानी गुज़िश्ता साल 5 बिलियन यूएस डॉलर खसारा था फर्स्ट क्वार्टर के अंदर, अब यहां पे इसी साल जो है 5.2 बिलियन यूएस डॉलर खसारा रिपोर्ट किया गया है तिजारत के मद में। तो अगर हम देखें ओवरऑल देखते हैं कि करंट अकाउंट पाकिस्तान में जो सरप्लस आया है उसके अंदर बड़ा प्रोपोर्शनेट जो है वो हमारे बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से भेजी जाने वाली तरसीलात ज़र की वजह से एक बड़ा संभाला मिला है मईशत पाकिस्तान को। तो पाकिस्तान में जितने भी पाकिस्तानी बैरून मुल्क में मुकीम हैं उन्होंने बखूबी अपना रोल प्ले किया है और इसके ऊपर जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जो इस वक्त काविशें हैं जिसमें डिजिटल पाकिस्तान के ऊपर बात की जा रही है, रोशन पाकिस्तान के ऊपर बात की जा रही है, जिसमें बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को सहूलियात फराहम की जा रही हैं, बैंक अकाउंट्स ओपन करने की, इन्वेस्टमेंट करने की, तो वो भी एक बड़ा कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने के लिए बड़ा काफ़ी है। तो उम्मीद ये करते हैं कि तमाम पॉलिसी और तमाम कानून साजी जो है वो हमारे रुपए को मुस्तहकम करने के लिए सर्फ हो। यानी जब तक कि हमारा रुपया मुस्तहकम नहीं होगा हम किसी भी डेवलपमेंट के ऊपर भी बात नहीं कर सकते। मुस्तनद लेवल्स के ऊपर अगर हम बात करते हैं, अगर हम सिर्फ रफली एग्जाम्पल लेते हैं तो 2 साल पहले अगर 1 लाख रुपए की जो वैल्यू थी वो आज नहीं है। तो हम डेवलपमेंट फेज के अंदर नंबर्स की बेसिस के ऊपर या मवाजना नहीं कर सकते जब तक कि हमारे रुपए की कदर मुस्तहकम नहीं होगी। तो रुपए की कदर
اندر بھی کافی مستحکم ہوتی ہوئی ہمیں دکھائی دے رہی ہے. امید یہ کرتے ہیں کہ یہ سلسلہ اسی طریقے سے جاری رہے اور پاکستان کی معیشت کے اوپر اس کے مثبت اثرات آتے رہیں. بہرحال پاکستان کو ابھی بہت زیادہ کام کرنا ہے. جیسے FATF یعنی فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی میٹنگ آج سے شروع ہو رہی ہے. اس کے اندر امید یہ کی جا رہی ہے کہ پاکستان کو شاید گرے لسٹ میں برقرار رکھا جائے اور پاکستان کے وائٹ لسٹ میں جانے کے امکانات قوی ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اس کی سب سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو 27 ایکشن پوائنٹس کے ایجنڈے کے اوپر کام کرنا تھا اس پہ گزشتہ فروری تک کے جو پاکستان نے 14 کمپلائنسز کے اوپر کمپلیٹلی کام کر لیا تھا. یعنی پاکستان کو جو ہے 13 کمپلائنسز کے اوپر مزید کام کرنا تھا. مگر ابھی لیٹسٹ رپورٹس کے مطابق یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان نے آؤٹ آف 27 21 پوائنٹس کے اوپر کمپلائنسز کر لیا. یعنی 21 ایکشن پلانز کو پاکستان نے جو اس وقت قانون سازی کے تحت کمپلائنس کر لیا ہے. تو امید یہ کر رہے ہیں کہ اس پیش رفت کو FATF مثبت انداز سے دیکھے گا اور پاکستان کے فیور میں اپنا ورڈکٹ دے گا کہ پاکستان کو کچھ مزید مہلت دی جائے, جو کہ کورونا وائرس کے امپیکٹ ہونے کی وجہ سے پاکستان کی معیشت کو تھوڑا سا دشواریوں کا سامنا ضرور کرنا پڑا. مگر پاکستان کی معیشت میں اس طرح کا پوٹینشیل موجود ہے کہ اس کو اگر تھوڑا سا ٹائم پیریڈ اور مل جائے تو معیشت پاکستان ان تمام نکات کے اوپر بھی بروقت کمپلائنس کر سکتی ہے. تو ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ فیبروری کے اندر آج کے اجلاس کے اندر جو بھی اس وقت کاروائی ہوتی ہے, جو بھی اسٹیٹس پاکستان کو دیا جاتا ہے, امید یہ کرتے ہیں کہ پاکستان کو یا تو گرے لسٹ میں رکھا جائے یا شاید پاکستان کو وائٹ لسٹ میں, جس کے امکانات کم ہیں مگر شاید پاکستان کو وائٹ لسٹ میں بھی کرنے کا اندیہ دیا جا سکتا ہے. اس کے اوپر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ فیبروری کے اندر FATF کا وفد جو ہے وہ پاکستان وزٹ کرے گا اور جو پاکستان کمپلائنسز کے اوپر کیا گیا جو بھی ٹاسک دیے گئے ہیں اس کا ریویو بھی کرے گا آ کے ریئل ٹائم بیسس کے اوپر. تو یہ پاکستان کے اندر کافی ایک ایکسٹرنل چیلنجز تھا جس کے اوپر پاکستان نے جو ہے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے جو ہے اس کو عملی جامہ پہنایا. اگر ہم بات کریں کہ اس کے اندر کس کو کریڈٹ جاتا ہے اور کس نے اس کے اوپر کام کیا ہے, تو اس میں ہر ایک پاکستانی, ہر ایک پولیٹیشین اور ہر ایک پاکستانی نمائندہ, چاہے وہ بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہو چاہے وہ عام عوام ہو, ہر ایک نے اپنا کردار ادا کیا ہے جس کی وجہ سے پاکستان اس کمپلائنسز کے اوپر پہنچا ہے. اگر ہم بات کرتے ہیں کہ اس کے اوپر اگر کسی کی دو رائے لی جائے اور وہ اس پہ تضاد رکھتا ہو تو اس کے اوپر یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ اگر عوام کی طرف سے سپورٹ نہ ہوتا تو یہ پالیسیز جو ہے مرتب دینا آسان کام نہیں تھا. اسی طریقے سے اگر پالیسیز مرتب دی گئی ہیں اور عوام کی جانب سے سپورٹ بھی ملا ہے, بزنس کمیونٹی نے بھی اس کو آن اینڈ آف اس کو اپریشیٹ کیا ہے اور اس کے اندر اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے اس کو کمپلائنسز کر رہا ہے, تو یہ بھی پاکستان کی معیشت کے لیے ہر ایک شخص جو ہے وہ اس کو جو ہے مبارکباد کا مستحکم ہے. تو یہ اس کے ساتھ اگر ہم بات کرتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں معیشت پاکستان کے لیے بڑا ایک مثبت اقدام لے کے آ رہی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آنے والے دن پاکستان کی معیشت کے لیے بہتری کا اثرات لے کے آ رہے ہیں. اگر ہم بات کرتے ہیں کہ اسی طریقے سے کہ IMF نے بھی کافی پریشرائز کیا ہوا ہے پاکستان کے اوپر کہ جو پاکستان کو ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی کے تحت مراعاتیں ملنی تھیں اس کے اوپر ابھی یہ پروگرام کو التوا کا شکار ہے. امید یہ کرتے ہیں کہ اس کے اوپر پاکستان پیش رفت کرے گا, مگر ابھی پاکستان کو بہت زیادہ کام کرنا ہے. اگر ہم بات کریں انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سے لے کے IT سیکٹر کی ڈیولپمنٹ تک, چاہے وہ مینوفیکچرنگ سیکٹر کی بات کریں, چاہے وہ سروس سیکٹرز کی بات کریں, چاہے گورنمنٹ کے اداروں کو ریفارمز کرنے کی بات کریں, تو پاکستان کو پہلے اس بات کو ایکسیپٹ کرنا ہوگا کہ ان ساری چیزوں کے اوپر ابھی ہمیں پراپر طریقے سے قانون سازی کرتے ہوئے ڈپارٹمنٹلائزیشن کے اوپر بات کرنی ہے, مینیجریل ایشوز کے اوپر بات کرنی ہے, تاکہ یہ ان ساری چیزوں کے اوپر جب بھی یہ اس کے اوپر موومنٹ ہو, اس کے اوپر کام کرنے کے لیے آگے بڑھا جائے تو تمام چیزیں ہمارا انفراسٹرکچر اس طریقے کا بن چکا ہو کہ پھر بعد میں یہ نہ کہا جائے کہ فلانا جو ہے کوئی کرپشن کے اندر انوالو ہے یا کوئی جو ہے میل پریکٹسز کے اندر انوالو ہے, کہ اس سسٹم کو لازمی طور پہ پاکستان نے صحیح کرنا ہوگا. FATF کی گائیڈ لائن کے اوپر جو پاکستان کام کر رہا ہے اس کی وجہ سے پاکستان کو سسٹم کو ریسٹور کرنے میں, سسٹم کو جو ہے مثبت انداز سے آگے بڑھانے کے لیے بڑی ایک سپورٹ مل سکتی ہے. تو امید یہ کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ان ساری چیزوں کے اوپر اب کام ہونا شروع ہو جائے گا اور پاکستان کے عوام بھی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی اس کاوشوں کی تائید کرتی ہے اور ان کو آگے لے کے بڑھنے میں ان کے عزم کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. تو بہرحال اب ہم بات کرتے ہیں انٹرنیشنل نیوزز کے حوالے سے, انٹرنیشنل کموڈیٹیز کے حوالے سے بات کرتے ہیں. تو اس وقت جو ملا جلا سا رجحان پایا جا رہا ہے مارکیٹس کے اندر, یعنی یہ کہا جائے کہ اس وقت عالمی معیشت کے اندر جو ایک غیر یقینی سی صورتحال ہے, ایک جانب امریکہ کے الیکشن ہے اور دوسری جانب جو ہے وہ کرونا وائرس کے کیسز کا بڑھنا, اس بات کا اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ابھی بھی آئل مارکیٹس کے اندر جو ڈیمانڈ کا بڑھنے میں تھوڑا سا ٹائم درکار ہوگا. اسی کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ اس وقت کروڈ کس ریٹس کے اوپر ٹریڈ ہو رہا ہے. تو اس وقت
جو ہے وہ क्रूड तकरीबन $0.74 नीचे आने के बाद $40.97 पर बैरल पे ट्रेड हो रहा है। ब्रेंट $0.72 नीचे आने के बाद $42.44 पर बैरल पे ट्रेड हो रहा है। गोल्ड तकरीबन $4 प्लस होने के बाद $19 पर आउंस पे ट्रेड हो रहा है। सिल्वर तकरीबन $0.09 प्लस होने के बाद $25.07 पर आउंस पे ट्रेड हो रहा है। तो मजमूई तौर पे हमने देखा कि आलमी मईशत के अंदर इस वक्त भी प्रेशर बरकरार है। ऑयल के हवाले से बात करें तो ऑयल में ये कहा जा रहा है कि शायद इस वक्त इन्वेंट्री पॉजिटिव में आ जाए, यानी डिमांड का कम होने की वजह से जो है इन्वेंट्री शायद इस वक्त पाइल अप होना शुरू हो जाए। मगर बहरहाल इसके ऊपर अभी कयास आराइयाँ की जा रही हैं। ओपेक प्लस मेंबरान की जानिब से क्या इस पे अंदिया दिया जाता है, इस मीटिंग के अंदर फैसला किया जाएगा कि आया जो प्रोडक्शन कट है ऑयल की उसको रिस्टोर किया जाए, यानी सप्लाई को बढ़ाया जाए, या इसी प्रोडक्शन कट को आगे मजीद एक्सटेंड किया जाए। तो बहरहाल आने वाले दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। बिलखुसूस अभी FATF की मीटिंग चल रही है, प्लीनरी मीटिंग चल रही है, जिसके अंदर पाकिस्तान के बारे में फैसला किया जाना है कि पाकिस्तान को आया ग्रे लिस्ट में ही रखा जाए या पाकिस्तान को वाइट लिस्ट में जो है वो मुंतकिल किया जा सकता है। तो बहरहाल बहुत ही मुस्बित चीज़ें हैं पाकिस्तान के लिए, और पाकिस्तान की मईशत भी जो है वो इस वक्त कुछ सपोर्ट मिल रही है करंट अकाउंट के सरप्लस होने की वजह से। तो उम्मीद ये करते हैं कि आने वाले दिन पाकिस्तान की मईशत के लिए और मुस्तहकम हो और अच्छे हों और पाकिस्तान की तरक्की के लिए अपनी राह को हमवार करते हुए चले जाएँ। तो इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाक सर ज़मीन को शाद बाद आबाद रखे। अपना बहुत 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 ख्याल रखिएगा। अपने होस्ट अली मोहम्मद उस्मानी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।